वेलकम टू माय चैनल। मैं जब से घर आई थी मैंने भाई के रवैये में अजीब सी तब्दीली देखी थी। भाई किचन में अक्सर इर्द-गिर्द मंडलाता रहता था। एक दिन मैं किचन के पास बैठी पानी पी रही थी कि भाई ने मुझे ना देखा था। वो ऊपर वाली सीढ़ियों से भागता हुआ आया और फिर इधर-उधर देखकर किचन के दरवाजे की तरफ चला गया। मैं जानती थी कि भाई किचन में क्यों जा रहा है। किचन में जाते ही इसने दरवाज़ा बंद कर दिया और मैं बेबसी से बस देखती रह गई, क्योंकि मैं जानती थी कि आज फिर क्या होने वाला है। जब से होश संभाला, खुद को किराए के मकानों में ज़िंदगी गुजारते पाया। यूँ उमर अज़ीज़ का एक तवील अरसा मुख्तलिफ महल और कस्म कस्म के पड़ोसियों के साथ बीत चुका है, जिसकी वजह से वालिद साहब को अब मर्दमशनाई आ गई थी। ये इन दिनों का जिक्र है जब हम कसूर के एक पुराने इलाके में रहा करते थे। भाई समीर के साथ मैंने FA किया तो हम दोनों को इस्लामाबाद की एक यूनिवर्सिटी में दाखिला मिला, लेकिन वहाँ जाना मुश्किल में पड़ गया। हमारी रवानगी में एक हफ्ता बाकी था कि वालिदा साहिबा का ब्लड प्रेशर इस कदर हाई हुआ कि इनके दिल पर असर हो गया। हम सब घबरा गए कि हमारे जाने के बाद घर में अम्मी अब्बू अकेले रह जाएंगे। औलाद किसके दिन के लिए होती है। जब माँ बाप मुश्किलात सहकर इन्हें परवान चढ़ाते हैं तो लाजिम है कि मुश्किल में बच्चे भी इन्हें तनहा छोड़कर ना जाएं। हाँ, इन्हें कितनी ही बड़ी कुर्बानी क्यों ना देनी पड़े। मैंने सरवर भाई से कहा कि आप यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लें, मैं अम्मी के पास रह जाती हूँ। इस वक्त इन्हें मेरी ज़रूरत है। मैं और अब अम्मी के संभाल लेंगे, जबकि मुलाजमा का घर काम कर जाती है। भाई को मेरी यूनिवर्सिटी न जाने का दुख ज़रूर हुआ, मगर मजबूरी ऐसी थी कि बीमार वालदा को तनहा छोड़ा नहीं जा सकता था। मेरा दिल हालांकि बहुत उदास था। दुआ कर रही थी कि अल्लाह कोई ऐसा मददगार भेज दे जो अम्मी की देखभाल कर ले और मैं अपनी तालीम जारी रखूं। अल्लाह ने मेरी दुआ सुन ली। हफ्ते भर इलाज में वालदा को अफाका हुआ। तबीयत संभल गई और इन्होंने फूफा जी को बुलवा लिया। फूफो ने मुझे कहा, अब तुम यूनिवर्सिटी चली जाओ, बड़ी मुश्किल से दाखिला हुआ, तुम्हारा मुस्तकबिल इसी से वाबस्ता है, जबकि आप भी इधर ही हैं, तुम इनके पास रह लेना। इस्लामाबाद इतनी दूर नहीं, तुम लोग छुट्टी वाले दिन आ जाया करना। वालदा ने भी इसरार किया कि तुम भाई के साथ चली जाओ। गर्ज इनके इसरार पर मैं और भाई इकट्ठे यूनिवर्सिटी आ गए। 20 दिन के बाद 3 दिन की छुट्टियां होती थी। हम दोनों बहन भाई वापस आ गए। जो ही घर में कदम रखा, दरवाजे के सामने बरामदे में 22 साल की लड़की को सब्जी काटते पाया। या अल्लाह, ये कौन है? शक्ल सूरत और लिबास से मुलाजमा तो नहीं लगती, किसी अच्छे ख़ानदान की मालूम होती है। शक्ल सूरत और लिबास भी उम्दा था। मैं इसे नज़रअंदाज करती वालदा के कमरे में चली गई और इनसे लिपट गई। अम्मी जान, दिन रात वहाँ आपकी फ़िक्र मुझे खाए जा रही थी। पछता रही थी कि क्यों आपके ऐसे हाल में छोड़कर चले गए। अरे पगली, मेरी फ़िक्र ना करो, मैं ठीक हूँ। मामूली सा अटैक ही हुआ था, तुम बस अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। तुम्हारी फूफा ने सारे मसले हल कर दिए। अब राबिया भी आ गई है, घर इसने संभाल लिया। मुझे अम्मी की दूरी ने ऐसा थका दिया था कि इनके जुमले पर गौर ही नहीं किया। अब तो राबिया भी आ चुकी है। ये तक ना पूछ सकी कि कौन है राबिया और कहाँ से आई है। छुट्टी के 3 दिन पलक झपकते गुजर गए। हम दोबारा से इस्लामाबाद के सफ़र पर रवाना हो गए। यूनिवर्सिटी पहुंचकर जहन से राबिया का अक्स मिट गया। सोचा होगा कोई फुप्पो की जानने वाली वक्ती तौर पर मदद के लिए बुलवाया होगा। पहली मुलाकात में एक बार फिर इससे बात नहीं हो सकी थी। फ़ोन पर रोज़ ही अम्मी से बात होती, मगर मैंने कभी ये तकल्लुफ़ नहीं किया कि इनसे लड़ाई के बारे में पूछ लेती। दूसरी बार छुट्टी पर जब हम घर आए तो राबिया को इस तरह घर के कामों में मगन पाया, ऐसे लगा कि जैसे ये इसी का घर है। मगर वो कुछ खामोश सी थी, आंखों में गहरी उदासी थी। पुप्पो मौजूद ना थी, वो वापस अपने शहर जा चुकी थी। मेरी नज़र बार बार राबिया पर पड़ रही थी, जिसने अभी तक खुद से मुखातिब होने की जुर्रत नहीं की थी। इनकी निगाहों में मेरे लिए ये एहसास तो मौजूद था कि वो मुझसे गुफ्तगू की ख्वाह है, मगर ना जाने क्यों झिझक रही थी। बिलाखिर मैंने अम्मी जान से पूछा, अम्मी जान, ये लड़की कौन है? अम्मी कहने लगी, इसे तुम्हारी फुप्पो ने रखा है। क्या इन्होंने इसे अपने शहर से बुलवाया? मैंने पूछा। हाँ, ये इनके घर में पनाह लिए हुई थी। पनाह से क्या मतलब है अम्मी जान? इन्होंने बताया, बेटी तुम्हारी फुप्पो ने मुझे तफसील बताई है कि एक दिन इनके घर का दरवाज़ा बजा। दिन का वक्त था। उन्होंने बताया कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने ये खड़ी थी। इसकी हालत सही नहीं थी, वो रो रही थी। मैंने घर के अंदर बुला लिया और पूछा, तुम कौन हो, क्यों रो रही हो, नाम क्या है तुम्हारा? बोली, राबिया नाम है, बाप की वफात के बाद से सौतेली माँ के पास रहती हूँ। जिनका सलूक मेरे साथ अच्छा नहीं था, मगर मैं हर बदसलूकी सहने पर मजबूर थी। लेकिन मेरी सौतेली माँ ने कभी भी मुझे अपना नहीं समझा और मुझ पर जुल्म के पहाड़ तोड़ती रही। मगर मैं हर बदसलूकी सहने पर मजबूर थी, क्योंकि इस दुनिया में मेरा और कोई नहीं था। जाती भी तो कहाँ जाती। सौतेली माँ को मेरे रूप में एक नौकरानी की ज़रूरत थी। मैं इनके बच्चे संभालती और घर का काम करती, मगर वो मुझे फिर भी बोझ समझती थी।
बात बात पर डांटती छिड़कती और मारपीट से भी गुरेज न करती। आज सुबह मुझे कीमती गुलदान सफाई करते हुए हाथ से गिर कर टूट गया। मुझे आग में जलाने वाली लकड़ी से इन्होंने पीट डाला और धक्के देकर घर से बाहर निकाला। पहले सोचा कि पड़ोस में चली जाऊं, क्योंकि जब कभी वो ऐसा करती थी मैं पड़ोसन के घर जा बैठती थी। कुछ देर बाद अम्मा का गुस्सा ठंडा हो जाता था और मुझे आवाज़ देकर बुला लेती थी। पड़ोसन भी हालात जानती थी, लिहाजा मुझे अपने पास बैठा लेती, खाना वगैरह खिला देती और मुझे तसल्ली देती तो मैं नॉर्मल हो जाती। इस बार पड़ोसन का दरवाज़ा खटखटाया तो किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। पड़ोसन घर पर नहीं थी, शायद किसी काम से बाहर गई हुई थी। कुछ देर दरवाजे पर खड़ी रही, फिर दिल में आया कि आज दरिया में छलांग लगाकर जिंदगी का खात्मा ही कर लेती हूँ। इसी इरादे से चल पड़ी, रिक्शा लिया। हालांकि मेरे पास किराए के पैसे नहीं थे, मगर मैंने ये बात रिक्शे वाले को नहीं बताई। बस खामोशी से रिक्शे में बैठ गई और कहा कि मुझे रावी जाना है। कहने लगा, रावी में किस जगह जाना है? इसके सवाल में बौखला गई। कोई जवाब ना आया दिमाग में तो बोला, बेटी घबराओ मत, मैं तुम्हें जहाँ कहूँगी वहाँ पे पहुँचा दूंगा। वो मुझे रावी ले जाने के बजाय यहाँ ले आया। वो एक बुजुर्ग था, इसने घर के दरवाजे पर उतार दिया और कहा, बेटी इस दरवाजे पर दस्तक दो, यहाँ के एक मौजूद आदमी का घर है। ये नेक और शरीफ लोग हैं, मैं तुम्हें एक महफूज मकाम तक ले आया हूँ। तुम दरवाज़ा बजाओ और अंदर जाकर घर की मालकिन को अपना हाल बताओ। जब तक मैं यहाँ रुका हुआ हूँ, अगर इन्होंने तुम्हें आसरा नहीं दिया तो फिर बाहर आ जाना, वरना मैं चला जाऊँगा। वो रिक्शे वाला भी वहीं का रहने वाला था। वो तुम्हारे फूफा को जानता था अच्छी तरह। जब राबिया ने तुम्हारे फूफो से पनाह की दरख्वास्त की तो इन्होंने इसे अपने घर में रहने की इजाज़त दे दी और कहा कि मेरे शोहर के आने तक तुम मेरी मेहमान हो। जब वो आ जाएंगे, इनकी इजाज़त मिल जाएगी तो बेशक तुम यहाँ रह जाना, जब तक तुम्हारा मसला हल नहीं हो जाता। यूँ राबिया तुम्हारे फूफो के घर रही। तुम्हारे फूफा ने इसकी सौतेली माँ से रब्ता किया, मगर इस औरत ने दरवाजे के अंदर से ही कह दिया कि मेरा राबिया से कोई वाबस्ता नहीं है, मेरी तरफ से जाए भाड़ में। इसका जवाब सुनकर तुम्हारे फूफा ने अपनी इस बीवी से कहा कि तुम इसको अपने पास रखो, ज़माना ख़राब है, इसे किसी के हवाले नहीं कर सकता। राबिया को वहाँ रहते हुए 4 माह गुजर चुके थे कि मैंने अनवरी को बुला ली। जब इसने मेरी मजबूरी देखी तो घर से राबिया को यहाँ ले आई। अब वो हमारे घर रह रही है। राबिया की दास्तानें सुनकर मुझे इससे हमदर्दी हो गई। अब मैं इसके साथ अच्छे तरीके से पेश आती। जब भी इस्लामाबाद से आती, इसके लिए छोटा मोटा तोहफा या इसकी ज़रूरत की कोई चीज़ ले आती। वो खुश होती, वक्त मिलता तो इसके साथ थोड़ी देर बात कर लेती थी, जिससे इसे मज़ीद मुझसे हसरत का एहसास होता। राबिया सारे घर का काम करती थी, अम्मी अब्बू की एक बेटी की तरह खिदमत करती। इसे बचपन से काम करने की आदत थी। घरेलू काम से मुसीबत नहीं लगता था, बल्कि सारा दिन काम में मसरूफ़ रहकर ख़ुद को चाको चौबंद और हल्का फुल्का महसूस करती। वक्त गुजरता गया, राबिया हमारे घर का एक फ़र्द बन गई और अब वालदा साहिबा के मेरी पहले एक बेटी थी, अब 2 बेटियाँ हैं। इसके आने से हमारे घर में बरकत आ गई है। जब से राबिया बेटी आई है, इसके आने से हमारे घर में बरकत सी आ गई है। हमारा बिजनेस बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया है। इस लड़की की तो मुबारक है। तभी मैं सोचती, ये बेचारी अपने घर में तो मनहूस रही, पहले माँ मर गई, फिर बाप और इसके बाद सौतेली माँ के रहमो करम पर इतने बरस ज़िंदगी की डोर खींचती रही। भला यहाँ आकर मुबारक कदम कैसे साबित हो गए? बात दरअसल नीयत की होती है। अम्मी अब्बू की नीयत अच्छी थी, इन्हें नेकी का मौका अल्लाह ने फरहम किया और फिर इनके अमल को अल्लाह ने पसंद किया, तभी रिस्क में बरकत होने लगी। एक बेसहारा लड़की को इन्होंने अपने घर पनाह देकर इसकी इज्जत महफूज करके अपने लिए खालिक की तरफ से अजर पाया, तभी वो खुश थे और हम भी। वो हमारे घर को अपना घर समझती थी। अम्मी अब्बू को अपने वालिदैन जानकर दिल से इनकी खिदमत करती थी। अब्बा चाहते थे कि इसके वर्षा मिल जाए तो इसे बाहिफाजत इनके हवाले कर दें, मगर राबिया कहीं जाने पर आमादा नहीं थी। कहती थी कि मेरे वर्षा नहीं है तो आपको कहाँ से मिलेंगे। वालिद को इसकी इतनी फिक्र थी जितनी कि एक बाप को अपनी बेटी की होती है। वो चाहते थे कि राबिया राज़ी हो जाए तो इसकी शादी अपने रिश्तेदारों में किसी अच्छे घराने के लड़के से कर दें, मगर फिलहाल राबिया इस शादी पर राज़ी नहीं थी। इधर हमारा पहला साल यूनिवर्सिटी में गुजर गया, दूसरा साल शुरू था, मगर हैरत की बात यह थी कि राबिया ने कभी भाईजान से बात नहीं की थी, ना ही मेरे भाई ने इससे खुद कलाम किया था। हम सब छुट्टियों में घर आते, हमारे घर काम राबिया इसको अंजाम देती थी। मतलब हमारे कपड़े इस्त्री करके अलमारियों में हैंग कर देती, कमरे में साफ सुथरे होते और तमाम चीज़ें सलीके से रखी हुई मिलती थी। हमारे लिए राबिया का वजूद किसी फरिश्ते से कम नहीं था। एक ख़ास बात यह थी कि राबिया को हमारी पसंद नापसंद का बखूबी इल्म हो गया था। लिहाजा जब हम इस्लामाबाद से आते, वो हमारे लिए हमारी पसंद के खाने तैयार कर रखती। ख़ास तौर पर भाई की पसंद की डिशेज़ वो खुद बनाती। इसके खानों की तारीफ़ किए बिना भाई भी ना रह पाता। इसके खुलूस और मोहब्बत को देखते हुए हम बहन भाई को वो और अच्छी लगती। एक बार इसको बहुत ज़्यादा
بخار نے لے لیا، ابھی صبح کام پر چلے جاتے تھے خود، لہٰذا وہ اسے گھبرانے ہی نکلے گی۔ ڈاکٹر کو دکھایا کہ دوائی، لیکن ہم لوگ گھبرا گئے، اسے موسمی بخار ہوا تھا، ٹھنڈ لگ گئی تھی۔ یہ پہلا موقع تھا بھائی نے اس سے بات کی اور اس کی طبیعت کے بارے میں پوچھ لیا۔ اس طرح ان دونوں کے درمیان جو خاموشی کی دیوار کھڑی تھی وہ ایک طرف ہو گئی تھی۔ بات کرنے لگی، رفتہ رفتہ اس سمے کی بات سے خوشی ہوئی۔ سوچا اگر یہ لڑکی میری بھابھی بن جائے تو کیا بات ہے، ایک فرق ہے، عادت و استوار کا انداز، مطلب آج اعلیٰ تعلیم یافتہ لڑکی کو مل سکتی تھی۔ یہ میرے خیالات تھے، دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کہ میری اور تو کہ وہ کہیں اور نہ جائے، ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے، میری بھابھی بن جائے۔ اگر اس بات کو دیکھا جائے تو اگر ان کے دل میں ایسی کوئی اور تھی تو گھر والوں پر ظاہر نہیں کرنا تھا، کیونکہ میں ان کی فطرت کو سمجھتی تھی، اور ویسے بھی معاملات کا اختیار ہمارے والدین کا تھا، وہ چاہے ہماری شادیاں کرتے تھے، اس معاملے میں خود کو اور بھائی بھی کبھی بھی خاندانی روایت کے خلاف نہیں جائیں گے۔ ایک میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی کہ بھائی نے میرے کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ہاں، یہ ان سے بات کر رہی ہیں، اس ٹائم آیا کرتے تھے، لیکن یونیورسٹی کے، مگر آج کا انداز بدلا ہوا تھا، ان کے چہرے سے ظاہر لگا وہ کوئی بات کرنا چاہتے تھے۔ واقعہ میرے پاس بیٹھ کر بولے، تم تو میری دوست ہو، تم سے کہا سنانا بات نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ایک بے سہارا لڑکی ہے، اسے ہمارے گھر میں پناہ لی ہے، وہ اسے اپنی بیٹی کیسے دیتے؟ مناسب نہیں لگتا کہ میں اسی شادی کے بارے میں اپنی خواہش کا اظہار کرتا۔ ٹھیک ہے بھائی، میرے جواب دے، چلو تکتے ہیں نصیب میں کیا لکھا ہے، فی الحال تو ہم پڑھ رہے ہیں، ابھی بھی ہماری بے روزگاری ہونا ہے، جب شادی کا یہ مرحلہ آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ بات کر کے کم سے کم اسے اطمینان ہو گیا کہ اس کے دل میں رابعہ بھی ہے، یہ جگہ، اور جو کوئی بھی سوچ رہی تھی وہ بھی یہی سوچ رہا ہے۔ عین ممکن تھا کہ امی ابو بھی یہی سوچ رہے ہوں گے، رابعہ کی مرضی اور اس کا جاننا بھی ضروری تھا۔ ایک دن باتوں باتوں میں نے اس کو اشارہ دیا کہ ہم سبھی کو ہمیشہ کے لیے چاہیے، وہ میری بھابھی کیوں نہیں بن جاتی؟ مگر بہتر نہیں ہے، کیونکہ یہ آدمی، اس نے دیکھا، اچھا تمہیں تمہاری قسمت کا کیا پتہ، مستقبل کا اللہ کے علاوہ اور کون جان سکتا ہے؟ اس نے کہا کہ سب کچھ روز روشن کی طرح آیا ہے۔ وہ خاموشی اختیار کر گئی اور کچھ نہیں کر سکی۔ یہ بات نہیں آئی تھی کہ وہ اس کو میرا بھائی پسند نہیں تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں وہ اس بات پہ راضی نہیں ہونا چاہ رہی تھی کہ اس کی شادی میرے بھائی سے ہو یا کسی سے بھی ہو۔ گھر میں رابعہ کے متاثرین نے بھی میرے بھائی کو اس سے دور کر رکھا تھا۔ میں سمجھتی تھی کہ میرے بھائی کے دل پر صرف رابعہ کا قبضہ ہے، وہ شرمت کے تصورات بھی بچ چکی تھی۔ پھر گھر میں رہتے ہوئے رابعہ کے متاثرین نے بھی میرے بھائی کو اس سے دور کر رکھا تھا۔ سچ تھا کہ شخصیت میں بہت خوبیاں تھیں، مگر محبت کے معاملے میں اللہ جانے اس نے خود کو کیوں بدل دیا تھا۔ آخر ایک روز وہ کچن میں کام کر رہی تھی کہ میں نے بھائی کو بھی اس کے پیچھے جاتے دیکھا۔ میری کسی بات کے سننے کی عادت تو نہ تھی، مگر نہ جانے کیوں اس دن میں بھائی کے پیچھے آگے دیکھا تو وہ رابعہ سے اپنے دل کی بات کہہ رہے تھے۔ ان کی بات سن کر رابعہ نے کہا کہ اگر میری بات بری لگی ہو تو معافی چاہتا ہوں، دوبارہ کبھی ایسی بات نہیں لب پہ لاؤں گا، میں بس تمہاری مرضی جاننا چاہتا ہوں۔ وہ بولی، میری بات سنیں، مجھے دل سے نکال دو، میں تمہاری لائق نہیں ہوں، مگر بہت مجبور ہوں، مجھے زندگی ایسے ہی گزارنی ہے، اگر کسی نے مجھ سے شادی کو مجبور کیا تو میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ یہ ایک بہت بڑی دھمکی تھی۔ میرا بھائی خاموش ہو گیا اور دوبارہ کبھی اس بات پر اسے بات نہیں کی جس کی وجہ سے اسے اذیت ہو۔ یوں ایک سال اور گزر گیا، ہماری تعلیم مکمل ہو گئی، ہم بہن بھائی گھر آ گئے۔ امی ابو کو ہماری شادی کی فکر ستانے لگی۔ امی کی طبیعت بہتر تھی، مگر وہ کام کاج کرنے سے اب تک معذور تھی۔ میرے والدین پہلے ہی چاہتے تھے تاکہ وہ کر سکیں اور میری بات پیلے کریں، وہ واپس میری سلامت صلح کر رہے تھے جن کے ہمیں علم نہیں تھا۔ ایک دن امی نے مجھ سے کہا کہ تم رابعہ سے بات تو کرو، کیا وہ شادی کے لیے راضی ہے؟ میں سرمد سے اس کی شادی کرنا چاہتی ہوں۔ کسی کی شادی اس نے سے کر لو، اچھی لڑکی ہے، گھر سنبھالا ہوا ہے، اسے اچھی بہو اور کہاں ملے گی؟ میں نے بتایا کہ امی کئی بار رابعہ سے بات کی، وہ شادی پر کسی صورت راضی نہیں ہے، کہتی ہے شادی پر اصرار کیا تو وہ گھر چھوڑ کر چلی جائے گی، بہتر ہوگا کہ ہم اسے بہو بنانے کا خیال دل سے نکال دیں، جیسے وہ جینا چاہتی ہے اسے ویسے ہی جینے دیں۔ والدہ کی سمجھ میں رابعہ کی مجبوری نہ آ سکی۔ ایک روز میں نے اڑ دیا اور لوگ اپنی شادی تھے کہ کیا یہ تمہارے بچے ہیں؟ ہم خاموش ہو گئے، ہم نے دوبارہ رابعہ سے شادی کی بات نہیں کی۔ ایک دن ہم لوگ مال شاپنگ کے لیے گئے ہوئے تھے، ہم رابعہ کو بھی ساتھ لے کر گئے۔ وہاں پر رابعہ کو 2-4 لوگوں نے دیکھا، ان میں سے ایک بزرگ تھا اور اس کے ساتھ 2 بچے تھے۔ وہ رابعہ کے پاس آئے اور رابعہ کو کہا آگے بڑھ کر کہ بیٹا ناراضگی ختم کر دو اور گھر واپس آ جاؤ، تمہارے بچے تمہارے پاس بہت اداس ہے۔ رابعہ ان بچوں کو دیکھ کر انہیں چپکنے لگی، انہیں چومنے لگی اور کہا کہ نہیں ابو، میں اب نہیں آؤں گی وہاں پہ۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ ہمارے گھر چلو۔
اور جب بھائی ان کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئے تو انہوں نے کہا کہ رابعہ کی پرورش اس کی سوتیلی ماں نے کی تھی جو اس کے ساتھ برا سلوک کرتی تھی۔ پھر اس کی شادی میرے بیٹے سے ہو گئی تھی۔ رشتے میں بھی اس کی سوتیلی ماں کا چاچا کا بیٹا ہوں۔ اس بچے ہر کسی کی سوتیلی ماں بچپن سے کم کر دیا ہے، تب اسے بہو بنایا تھا تاکہ زندگی خوشیاں دے سکوں، مگر جب اس کے ہاتھ چھوٹی لڑکی کی پیدائش ہوئی تو میرے بیٹے کو ایک اور لڑکی سے عشق ہو گیا جو دفتر میں اس کے ساتھ کام کرتے تھے۔ اس کے ساتھ کورٹ میرج کر لی اور رابعہ کو مار پیٹ کر گھر سے نکال دیا۔ انہی دنوں میں دوسرے شہر گیا ہوا تھا، واپس آیا تو اس کے ساتھ یہ المیہ گزر چکا تھا۔ رابعہ روتی پھرتی رہی سوتیلی ماں کے پاس، مگر اس سنگ دل عورت نے اسے اپنے ہاں مقام نہ دیا۔ وہ خوف ہو گیا، آج قدرتی ہمیں ملا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ نیک لوگوں کے گھر، ورنہ اگر برے لوگوں کے گھر آگ لگ جاتی تو نہ جانے کیا ہوتا اس کا۔ میرے والد کا شکر ادا کیا۔ انہوں نے بتایا کہ میرے بیٹے نے جس لڑکی سے شادی کی تھی وہ میرے بیٹے کو چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ میرا بیٹا اب بہت زیادہ پریشان ہے اور بہت زیادہ شرمندہ ہے۔ وہ چاہ رہا ہے کہ وہ رابعہ کو واپس لے آئے۔ اب اپنے کہنے پر شرمندہ ہے کہ رابعہ کو تلاش کر رہا تھا، لیکن اللہ پاک نے رابعہ کو ہم سے ملوا دیا۔ آپ پلیز رابعہ کو سمجھائیں کہ وہ اپنے بچوں کے خاطر اپنے شوہر کو معاف کر دے اور اپنے گھر آئے۔ والد صاحب نے یہ باتیں دیکھی تو انہوں نے رابعہ کو سمجھایا۔ شاید اس کا دل خود بھی اب اپنے بچوں کے لیے تڑپ رہا تھا۔ ان سے مل کے بات کی وہ دوبارہ سے ان سے دور کا تصور نہیں کر سکتی تھی۔ پھر اس نے اپنے شوہر کو معاف کر دیا اور سسر کے ہمراہ بچوں کے ساتھ جانے کو رضامند ہو گئی، لیکن امی ابو نے اس کو اکیلے نہ جانے دی۔ امی ابو اس کے ساتھ گئے، ہم لوگ بھی ساتھ تھے۔ اس کے شوہر نے اپنے بدسلوکی کے رویے کی معافی ہمارے سامنے رابعہ سے مانگی اور بولا کہ میں کبھی بھی اس کو یتیم اور لاوارث نہیں چھوڑوں گا۔ میرے بابا بولے کہ تم اس کو کبھی بھی یتیم اور لاوارث سمجھنے کی غلطی نہ کرنا، کیونکہ اس کا بھی ایک ماں باپ بھی ہے۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ دوبارہ کبھی بھی اپنی بیوی کے ساتھ کوئی بھی ایسا سلوک نہیں کرے گی۔ شاید اس کو خدا نے ہمارے گھر اپنے شوہر کا انتظار کرنے کو بھیجا تھا۔ جب تک اس کا شوہر سنبھلتا وہ ہمارے گھر میں چپ چاپ زندگی گزار رہی تھی۔ ایسی عورتوں کو جو اپنے کردار کی اس قدر حفاظت کرتی ہیں ہمیشہ خوش اور باش رکھے۔ میرے بھائی کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی تھی۔ کچھ عرصے بعد ہم لوگوں نے اپنے بھائی کی شادی کر دی تھی، لیکن میرے بھائی کے دل سے رابعہ ابھی بھی نہ نکل رہی تھی۔ میری بھابھی بہت اچھی تھی، وہ رابعہ کی طرح تو نہیں لیکن میرے گھر والوں کا اور ہمارا خیال رکھتی تھی۔ اللہ پاک سب کو اچھے نصیب عطا کرے اور میرے بھی نصیب نیک کرے۔ اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ میری کہانی آپ کو بر وقت نہیں مل سکے۔ شکریہ۔